बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको चॉकलेट केक की रेसिपी बता रहे हैं जो हम देगची में बना के दिखाएंगे। 2 जगह हमने देगचियाँ गरम करी है, फुल फ्लेम में हमने रखी हुई है। और जब तक हम ये तैयारी करते हैं, अंडे लिए हमने 4 और हम 4 अंडे ग्राइंड करेंगे। पहले अंडे आप बना धो लिएगा, धो के मैं इस्तेमाल कर रही हूँ और 3 मिनट में इसे ग्राइंड करूँगी। 3 मिनट ग्राइंड करना अंडों को बहुत ज़रूरी है। जितने झागदार अंडे हमारे ग्राइंड होंगे उतने ही हमारा केक सॉफ्ट और बहुत मज़े का बनेगा। ये 3 मिनट ग्राइंड कर रही हूँ मैं। अब मुसलसल मशीन को 3 मिनट नहीं चलाना, थोड़ा रोकना है। जैसे ये रोक दिया मैंने, ऐसे बस 3 मिनट पूरे होने के बाद अब मैं डाल रही हूँ इसमें चीनी। 240 ग्राम चीनी है, 1 कप मैंने आपके लिए वेट करवाया है चीनी का। है 1 कप चीनी और 1 कप ही, देखिए वही कप है मेरे पास। ऑयल डाल रही हूँ, 3 हिस्से डाल रही हूँ। 4 हिस्से में से 3 हिस्सा ऑयल है। आधे कप से ऊपर ऑयल डाल रहे हैं। कप का नाप का ध्यान रखिएगा, जिस कप से, एक ही कप से आप सारा काम करिएगा, चीनी, ऑयल और मैदा। बस ये 3 मिनट तो पहले ही हो चुके थे। चीनी डाला 3 मिनट होने के बाद, फिर ऑयल को हमने डाला। फिर अब हम डाल रहे हैं वनीला एसेंस, 1 टेबल स्पून। वनीला एसेंस नहीं है तो है ना, आप 2 चुटकी इलायची पाउडर डाल सकते हैं। देखिए उसी कप से जिससे हमने चीनी डाली थी, 1 कप भर के लिया है मैदा और थोड़ा सा और लेंगे, आधा कप से थोड़ा सा कम। बस ये मैदा है और इसमें हम डालेंगे कोको पाउडर। देखिए 1 टीस्पून है, 1 टेबल स्पून है। हम टेबल स्पून से हम कोको पाउडर डाल रहे हैं भर के 3। आपको तेज़ कलर पसंद है तो आप 4 भी कर सकते हैं, मैं 3 डाल रही हूँ। भर के मैं 3 कोको पाउडर डालूँगी। और हम डाल रहे हैं बेकिंग पाउडर, ये भर के फुल 1 टेबल स्पून डालेंगे। फिर थोड़ा और डालेंगे। 1 भर के डालना है, 1 भर के नहीं डालना। मकसद 2 डालने हैं, लेकिन दूसरा भर के नहीं जाएगा बस। और हम मीठा सोडा बिल्कुल नहीं डालेंगे। हमने पहले मीठे सोडे से आपको बताया था केक, ये हम बता रहे हैं आपको सिर्फ बेकिंग पाउडर से। 2 चुटकी नमक, ज़्यादा नमक नहीं होना चाहिए। हमने सब मिलाया है, बेकिंग पाउडर और कोको पाउडर, मैदा। हिलाने के बाद अच्छी तरह मिक्स हो गए ना सारे। फिर हमने अंडे जो ग्राइंड किए थे वो आधे डाल दिए इसमें। मिक्स करेंगे आधे डाल के, फिर दोबारा और डालेंगे जो बचा हुआ है इसका, हमने बचा हुआ बैटर डालेंगे इसके अंदर। फिर आपको दिखाते हैं सारा मिक्स करने के बाद। अब ये दूध डाल दिया हमने, 4 कप। हमारा ये पका हुआ दूध था, पकने के बाद ठंडा हो गया था। किचन में रखा हुआ दूध था ये पका हुआ, फ्रिज का दूध ठंडा नहीं है। बस ये 4 कप दूध डालेंगे हम। बस ये हिलाने के बाद अब तैयार है। जिस बर्तन में हम बनाएंगे ना उसमें डाल दे हिलाने के बाद, लेकिन अभी नहीं डालूंगी मैं, मुझे कुछ और करना है इसमें। मेरे पास बचा हुआ गूंद रखा हुआ है, जिसे आप लोग पंजीरी कहते हो ना। पंजीरी क्या होता है, हम इसे गूंद कहते हैं। ये देसी घी में बना हुआ है। हम अभी डालेंगे, दिखाते हैं। आप कह रहे क्या डालेंगे, आपको दिखा रहे हैं हम। चले, ये रहा, ये बचा हुआ है। हमने बहुत केक बनाए से, हमने खूब खा के हम सबका दिल भर गया था, तो 1 डब्बा भर के बच गया था। तकरीबन 1 कप होगा। ये गूंद डाल रहे हैं, इसलिए 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर डाल रहे हैं। और बस ये थोड़ा सा हमने ये जग में जो बैटर बच गया था, 2 घूंट दूध और डाली है, 2 टेबल स्पून चम्मच। ये इसलिए डाला है हमने, हमारा गूंद बचा हुआ था। बस को हम मिक्स करेंगे। देखें, हम ये वीडियो आपको दिखाने की नहीं थी, फिर हमने सोचा आपको दिखा देते हैं। किसी न किसी के पास तो ऐसा बचा हुआ होगी ना पंजीरी, और ये ड्राई फ्रूट पीसे हुए हो, बहुत मज़े का केक बन जाता है। इससे हमने कई दफ़ा बनाया है, तो हमने कहा चलो ऐसे दिखा देते हैं। कोई किसी के पास तो होगा बचे हुए ड्राई फ्रूट, कोई बहुत से पीस के रखते हैं। या हमारे पास तो ये हलवा था, आटे में बना हुआ हलवा, बहुत सारे ड्राई फ्रूट थे और इसमें गूंद भी था और देसी घी में फुल बना हुआ था ये। तो हम बहुत सारे हमने केक बना चुके हैं इस तरीके से, बहुत लजीज केक बन जाता है। इस तरह काम पर आ गया और ऐसे ही रखा हुआ था। अब हम देखें, ये जिसमें हम बना रहे हैं, इसमें हमने ऑयल लगा के ग्रीस कर लिया है। पहले ग्रीस कर लीजिए। हमने बटर पेपर नहीं था तो हमने ये पेपर ले लिए घर में से ही, और ऐसे भी काम चला सकते हैं हम। ये लगा रहे हैं। इससे पहले हमने आपको देगची में बना के दिखाया था केक, अभी हम इसमें बना रहे हैं साशे, क्या कहते हैं इसको, ये टीन के डब्बे जो है केक वाले, ये हम इसमें बना रहे हैं। अब ये हमने अच्छी तरह जो डाला था ना सब, हम अब ये बैटर इसमें डाल रहे हैं जो हमने बनाया था। आप देखें है ना, बेकिंग पाउडर जो हमने 1 टीस्पून डाला है, वो इसलिए डाला है हमने, वो हमने गूंद डाला था बचा हुआ जो हमारे पास था ना,
اور وہ تھوڑا دودھ اور اس لیے ڈالا تھا اس کی وجہ سے، جو ہم نے پہلے ڈال دیا سب کچھ وہ بس بہت تھا۔ یہ دوبارہ جو کیا ہے، یہ آپ کے پاس اس طرح ہے تو آپ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت مزے کا بہت لذیذ کیک بن جاتا ہے، اور اس لیے لذیذ زیادہ بنانا، اس میں ظاہر ہے وہ تھا، اس میں ڈرائی فروٹ ہے پیسے ہوئے اور نا دیسی گھی ہے، تو اس لیے اور لاجواب ڈبل 2-3 گنا اور اچھا ذائقہ بن گیا تھا اس کیک کا۔ ویسے بنتا ہی اچھا ہے لیکن اور اچھا بنا تھا۔ آپ کے پاس سے کوئی بچے ہوئے نا ڈرائی فروٹ پیسے ہوئے رکھے ہوئے ہیں یا ثابت رکھے ہیں تو اس کو کوڑ کے پیس کے ڈال دیجیے اس طریقے سے۔ بہت وی آئی پی کیک کھانا ہے، اور آپ بٹر استعمال کریں تو اور اچھی بات ہے، اور مزے کا بن جائے گا بالکل جو دیسی کیک ملتے ہیں۔ ہم دیسی گھی میں بھی کیک بناتے ہیں، کبھی آپ کو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ یہ دیکھیں فل ہم نے فلیم پہ رکھے ہوئے تھے، فل ہماری آنچ تھی، اور یہ ڈھکن بہت گرم ہے، نہیں پکڑیے گا آپ، کپڑے سے پکڑیے گا۔ دیکھیں بہت گرم ہاٹ ہو رہا ہے اندر سے، یہ دیکھیے نا بہت زیادہ پری ہیٹ ہو رہی ہے، یہ ہم نے بہت زیادہ گرم کیا ہے۔ یہ جب تک ہم تیاری کرتے ہیں گرم ہو گیا، دوسرا ہم نے دیگچی کا ڈھکن ہٹا ہے، کپڑے سے ہٹائیے گا۔ یہ دیکھیں ہم نے سانچے بنوائے ہیں یہ رکھنے کے نا، گول رنگ، یہ جہاں بکس بنتے ہیں نا اس جگہ سے ہم نے بنوائے تھے، یہ کہہ کر آرڈر میں بنوائے ہم نے یہ۔ تو یہ ہم یہ اس طرح پلیٹیں ڈھکن الٹی کرتے ہیں نا یا دوسری چیز رکھتے ہیں، اس سے بہتر ہمیں یہ لگا تو ہم نے اس وقت ابھی یہ بنوائے ہیں، اور یہ ہم رکھ رہے ہیں آدھے گھنٹے کے لیے موٹا کپڑا ڈھک کے۔ موٹا کپڑا احتیاط سے ڈھکے گا، نیچے چولہا جل رہا ہے تو احتیاط کریے گا آپ۔ یہ دیکھیں ہم نے یہ ہمارے پون گھنٹے بعد ہم ہٹا رہے ہیں، اتنی آنچ تھی، اس لیے ہم نے بہت دیر تک اس کو کوک کیا ہے، پکایا ہے ہم نے۔ اس کو کرسپی کرنا تھا ہمیں اوپر سے نا، ہمیں کرسپی کیک چاہیے، ہمیں کرسپی کیک بہت مزے کا لگتا ہے۔ یہ کوکو پاؤڈر والا کیک جو ہے نا، یہ کرسپی چائے کے ساتھ بہت اچھا لگتا ہے۔ ہم نے تو کرسپی بنایا ہے اسے، اندر سے بالکل سافٹ ہے، آپ کو دکھائیں گے کتنا سافٹ ہے۔ یہ ہمارے بن کے تیار ہے، 1 گھنٹہ یا پون گھنٹہ لگا تھا۔ چولہا ہم کر رہے ہیں بند، اور ہمارا ہو چکا ہے کیک تیار، بہت لذیذ بہت اچھا۔ آپ نے کیک کی بہت سی ریسیپیاں دیکھی ہوگی، اور یہ دیکھیں ہم نے اپنے طریقے سے سب کیک بنا لیا ہے۔ اور آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو آپ لائک سبسکرائب کریں، اپنی دعا میں مجھے یاد رکھیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ یہ ہمارا کیک بن کے تیار ہے۔ پین بھی اب دیکھیں ہمارا خالی کس طریقے سے صاف ستھرا نکلا ہے، سائڈوں میں سے ہلکا سا بس لگا ہوا ہے، ہم پیپر ہٹا رہے ہیں اس کا۔ اور چینی کا ہم نے آپ کے لیے ویٹ کروائی تھی، چینی کتنی چینی بن رہی ہے، ہم بناتے بس ہم اندازہ ہے اتنے کیک اتنے انڈوں میں اتنی چینی جائے گی، اتنا میدا جائے گا، تو اس طرح پھر آپ کے لیے جب ہم ویڈیو بنانے لگے نا تو میں نے کہا یہ میں کیسے بتاؤں کتنا ویٹ ہے اس کا، تو پھر میں نے اس کا ویٹ کروایا، میں نے ویڈیو روکی، ریکارڈنگ نہیں کی ویڈیو کی، میں نے پھر نا ویٹ کروایا چینی کا، بس چینی کا کروا لیا، پھر اندازہ ہے دوسرے کپ کا کتنا بنا ہوگا، ظاہر ہے پھر کیا نام ہے میدا اور نا آئل کتنا ہے، 1 کپ کا میں نے پتہ چل گیا۔ 240 گرام چینی بنی تھی ہماری، ہم نے آپ کو بتا دی، پھر باقی چیزیں بھی ہم نے آپ کو اسی طریقے سے بتائی ہے۔ اور یہ دیکھیں سافٹ کتنا بنا ہے، کتنا یہ کیک کی اچھی کیک کی نشانی ہے، دباؤ تو دب کے اپنی جگہ واپسی آ جاتا ہے۔ یہ ہمارا بہت لاجواب کیک بن کے تیار ہے، آپ بنائیں انشاءاللہ آپ کے بہت اچھا بنے گا۔ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔